तो मैं हैरान हूं कि जनरल आसिम मुनीर ने ऐसी कौन सी बात की कि इंडिया के मीडिया को आग लग गई। जब मामला आएगा पाकिस्तान का तो ना कोई नून लीग होगी, ना कोई पीटीआई होगी, ना कोई जेयूआई होगी, ना ही कोई पार्टी होगी, सब पाकिस्तानी होंगे और इंडिया को बबांगे देंग ये दें बोलेंगे कि हम पाकिस्तानी, हमसे आप लड़कर देखो। और दिनेश कुमार गैरतमंद बेटे की तरह जो उसकी मां की तरफ देखा हुआ उसकी आंखें निकाल लेगा कि हिंदू, मैं फख्र करता हूं मैं हिंदू हूं, मैं फख्र करता हूं मैं पाकिस्तानी हिंदू हूं, मैं फख्र करता हूं कि बलोच हिंदू हूं। हम अपनी धरती की खातिर जान देना भी जानते हैं, जान लेना भी जानते हैं। पाकिस्तान की 1 करोड़ अक़लियती आबादी अपने वतन के लिए जान देने के लिए तैयार है। ये किसी भी गलतफहमी में ना रहे। आधा घंटा भी नहीं हुआ था इंडिया की मीडिया ने बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। ये उनकी सोच, आप सोच देखें कि किसी किस्म का सबूत नहीं मगर इसमें पाकिस्तान को मुलविस किया। और इसके बाद मोदी साहब ने दूसरे दिन ही ऐलान जंग कर दिया, एक किस्म का ऐलान जंग कर दिया। वो जंग इस तरह से सफारती जंग शुरू कर दी, सिंतास माहिदा मुअत्तल कर दिया। जनाब ये कहाँ का कानून है कि ना कोई सबूत ना ही कोई प्रूफ। और आप देखें, आप किसी भी अक्लमंद दानिशमंद से पूछें कि इस टाइम पाकिस्तान अपनी अंदरूनी तौर पर केपीके में लड़ रहा है, बलोचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहा है, तो पाकिस्तान इस तरह से किस तरह से कोई वाक़या कर सकता है। जनाब आला, अब हमारी मैशियत संभल रही है। मैशियत आप देखें कि महंगाई जो तारीखी लेवल पर थी आज से 1-1.5 साल पहले, आज जाकर वो 5% पर महंगाई आ गई है। तो इस मौके पर कौन कोई सोचेगा कि इस तरह के वाक़यात हों। सर मैं बता देना चाहता हूं कि पाकिस्तान में रूनमा होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात से भी आप बखूबी वाकिफ हैं। सर दुनिया भी वाकिफ है, कितने दहशतगर्दाना हमले हुए, कितने हमारे मासूम लोग मारे गए, कितने आप मेरे सूबे बलोचिस्तान में गुज़िश्ता दिनों जाफर एक्सप्रेस का वाक़या होता है, वहां पर बेगुनाह लोग मारे जाते हैं। मगर आप फर्क देखें पहलगाम वाक़े की तो हमारे वज़ीर आज़म, हमारी तमाम जितने भी आला ओहदेदार थे उन्होंने मज़म्मत की, मगर हमारे यहाँ जो दहशतगर्दी होती है उसकी कभी भी इंडिया ने मज़म्मत नहीं की। जनाब आला ये प्रूफ है। और आप देखें हमने तो इस तरह से इन वाक़यात को लेकर कभी ऐलान जंग नहीं किया, कोई मुआहदे मुअत्तल नहीं किए। सर अगर वो इस तरह की कार्रवाइयाँ करके वो समझता है कि पाकिस्तानी कौम वो देख रहा है कि हमारे यहाँ देखता था कि भाई हम तकसीम है, पाकिस्तानी कौम तकसीम है, पार्टी के हवाले से एक दूसरे की टांगें खींचते हैं, हम फिरका परस्ती में तकसीम है, मगर उसकी ये भूल है। जब मामला आएगा पाकिस्तान का, जब मामला आएगा पाकिस्तान का तो ना कोई नून लीग होगी, ना कोई पीटीआई होगी, ना कोई जेयूआई होगी, ना ही कोई पार्टी होगी, सब पाकिस्तानी होंगे और इंडिया को बबांगे देंग ये दें बोलेंगे कि हम पाकिस्तानी, हमसे आप लड़कर देखो। और मैं बताता हूं कि इस मौके पर पाकिस्तान पर कोई आंच आती है तो ना कोई बलोच होगा, ना कोई पंजाबी होगा, ना कोई सिंधी होगा, ना कोई पश्तून होगा, सब पाकिस्तानी होंगे और पाकिस्तान पर बुरी नजर रखने वालों की आंखें नोच लेंगे। जनाब आला, अभी मेरे दोस्त भट्ट साहब ने कहा कि हिंदू, मैं फख्र करता हूं मैं हिंदू हूं, मैं फख्र करता हूं मैं पाकिस्तानी हिंदू हूं, मैं फख्र करता हूं कि बलोच हिंदू हूं। और मेरे एक दोस्त ने यहां भी कहा कि जी देखें वो हिंदू होंगे तो जंग में आप हिंदू क्या करेंगे। मैं बता रहा हूं कि दिनेश कुमार हिंदू है, दिनेश कुमार मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, मुझे किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, मेरा सर्टिफिकेट पाकिस्तान का झंडा है। और दिनेश कुमार का मजहब सिखाता है, दिनेश कुमार का हिंदू मत सिखाता है कि किसी की बेगुनाह की जान नहीं लें, किसी की बेगुनाह की जान ना लें।
اور دنیش کمار کا مذہب سکھاتا ہے کہ جہاں پر دنیش کمار پیدا ہوا ہے، جہاں پر وہ دھرتی اس کی ماں ہے، اور دنیش کمار غیرت مند بیٹے کی طرح جو اس کی ماں کی طرف دیکھا گیا اس کی آنکھیں نکال لے گا۔ سر آپ یہ مت بھولیں کہ دو ملکوں کی لڑائی میں کسی کے مذہب کو آپ وہ نہ دیں۔ سر ہم نے تو، میرے خاندان نے تو ثابت کیا ہے، برے صغیر میں جو سب سے پہلا قدم اہل بیت نے رکھا میرے خاندان کے پاس رکھا۔ ہمیں فخر ہے، ہم اپنی دھرتی کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، ہم اپنی دھرتی کی خاطر جان دینا بھی جانتے ہیں، جان لینا بھی جانتے ہیں۔ سر آپ کہہ رہے ہیں، میں آپ کو بتاؤں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر، آپ لوگ پی ٹی آئی والے وہ عاصم منیر پر وہ ناراض نہ ہو، میں ایک تاریخی حقیقت بیان کر رہا ہوں، کہ انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کا، سر ایک تاریخی حقیقت، میں کوئی وہ جنرل صاحب کی تعریف نہیں کر رہا ہوں، ٹو نیشن تھیوری کا جو انہوں نے تقریر کی، تو اس کو انڈین میڈیا نے اور دنیا میں کہا کہ جی انہوں نے مذہب کے حوالے سے کوئی کی، کہ ہندو مت کے خلاف انہوں نے بات کی۔ سر میں تاریخی درستگی کر رہا ہوں کہ جنرل عاصم منیر نے ٹو نیشن تھیوری کی بات جنرل عاصم منیر نے صرف نہیں کی، یہ ٹو نیشن تھیوری سر سید احمد خان نے، آج سے اگر میرے دوستوں کو پتہ نہیں ہے تاریخ، میں بتا دیتا ہوں، میرٹھ میں، انڈیا کے شہر میرٹھ میں 1888 میں، جس کو 137 سال گزر گئے، وہاں پر کی تھی کہ ہندو اور مسلم دو الگ قومیں، کوئی جنرل عاصم منیر صاحب نے نئی بات نہیں کی، یہی بات علامہ اقبال صاحب نے کی، علامہ اقبال صاحب نے آج سے 100 سال پہلے کی، یہی بات قائد اعظم محمد علی جناح نے بات کی۔ تو میں حیران ہوں کہ جنرل عاصم منیر نے ایسی کون سی بات کی کہ انڈیا کے میڈیا کو آگ لگ گئی۔ سر یہ تاریخی حقیقت بتا رہا ہوں، آپ آئے، کوئی بھی آئے، میں مانتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ جو آر ایس ایس سوچ، جو مودی سوچ کو ہندو مذہب سے نہیں ملا سکتے بٹ صاحب، آر ایس ایس سوچ اور جو مودی سوچ ہے، اس نے تو آپ کو ایک اور تاریخی حقیقت بتا دوں، سر ایک تاریخی حقیقت بتا دوں، آپ کو پتا ہے گاندھی صاحب کون تھے؟ گاندھی صاحب کو انڈیا کے لوگ باپو کہتے ہیں، باپ کی حیثیت دیتے ہیں، اس کو مارنے والا کون تھا؟ نتھو رام گوڈسے۔ کیوں مارا اس لیے کہ اس نے کہا تھا کہ جو ہمیں اثاثے ملے اس میں پاکستان کا حق دیا جائے، اور اسی سوچ نے، جو آر ایس ایس سوچ کے نتھو رام گوڈسے نے اس کو قتل کر دیا۔ دنیش کمار صاحب کے مذہبی حوالے سے جو الفاظ کسی آنریبل ممبر نے کیا اس کو کارروائی سے نہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں۔ میں کہا آپ کی دل آزاری نہیں، دل آزاری میری نہیں ہوئی، میں دل آزاری نہیں ہوئی سر میری۔ دنیش صاحب ٹائم ہو گیا، اور سر مجھے چھوڑے، آج آپ سے پاکستان کے جھنڈے کا سفید حساب مخاطب ہے، سر آج مجھے بات کرنے دے تاکہ یہاں سے ایک واضح آواز جا سکے کہ پاکستان کی 1 کروڑ اقلیتی آبادی اپنے وطن کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے، یہ کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے۔